जैसे कि हमने पिछली वीडियो में देखा, सुना और समझा कि कौन सा रंग का लिबास हमें पहनना है जो कि इस्लामी नजरिए के ऐन मुताबिक हो। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे उस लिबास को जिसको हमने खरीदा है, उसके पहनने के क्या आदाब हैं। हम लिबास जो पहन रहे हैं, यकीन कीजिए दीन इस्लाम इतना खूबसूरत इस्लाम है और उसमें मजहब तशय्यो इतना प्यारा मजहब और इतना खूबसूरती के साथ मजहब तशय्यो ने हर पहलू को बताया है कि किस तरह, यानी कि अगर आपने खाना खाना है उसके क्या आदाब है, आपने वॉशरूम जाना है क्या आदाब है, आपने लिबास पहनना है क्या आदाब है, आपने सोना है, जागना है, उठना है, बैठना है, अलगर्ज जिंदगी के हर अहवाल को मजहब अहले बैत ने हर तफसील के साथ बताया है। तो आज मेरा दिल है कि आप लोगों तक इंशाल्लाह लिबास के पहनने के चंद एक आदाब हैं वो आप तक पहुंचाऊं। आप सबसे यही गुजारिश होगी कि एंड तक वीडियो देखिएगा। हो सकता है आप में से कोई एक शख्स जो आइम्मा कराम की इन रिवायात को सुनने के बाद इस पर अमल करके ना सिर्फ दुनिया में बल्कि आखिरत में भी इंशाअल्लाह इमाम की खुशनूदी का बायस बनेगा। आइए वीडियो शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन, सलावत अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है, बल्कि इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम अपने जद मौलाए कायनात अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हयात तय्यबा से एक बात नकल करते हैं, हम शियान अहले बैत की नसीहत के लिए। इमाम फरमाते हैं कि मेरे जद मौला कायनात एक मरतबा बाजार गए, एक अशरफी में मौला ने अपना लिबास खरीदा। उस लिबास के 3 टुकड़े थे। आइए वो तरतीब सुनते हैं और समझते हैं। इमाम फरमाते हैं कि मेरे बाबा ने, मेरे जद ने जो लिबास खरीदा उसमें से जो एक हिस्सा था उसको पैराहन बनाया, और वो पैराहन कहां तक था? टखनों तक। जो दूसरा उस लिबास का हिस्सा था वो लुंगी था जो कि निस्फ पिंडली तक, और जो तीसरा लिबास का वो टुकड़ा था वो रिदा थी जो कि आगे सीने तक और पीछे कमर से थोड़ा नीचे। फिर हाथ आसमान की तरफ उठाए और इस नेमत के एवज अल्लाह ताला की हमद अदा करके अल्लाह ताला की हमद अदा की। तो यहां से ये बात साबित होती है कि जब भी आप नया लिबास लें और उसको पहने या खरीदे तो आपने अल्लाह का शुक्रिया अदा करना है। आइए इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का एक और फरमान आपको सुनवाता हूं। इमाम फरमाते हैं कपड़े का वो हिस्सा, ये फरमान जरा गौर से सुनिएगा। अक्सर मोमिनीन जो है इस बात का ख्याल नहीं रखते कि जो जिस बात से इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने रोका है। इमाम फरमा रहे हैं कपड़े का वो हिस्सा जो एड़ी से गुजर कर नीचे पहुंचे, यानी कि पांव की एड़ी से नीचे कपड़ा जमीन पर लग रहा हो, इमाम फरमाते हैं वो आतिशे जहन्नम में है। यानी जितना कपड़ा नीचे होगा, एड़ी से नीचे जमीन पर लगेगा, वो आतिशे जहन्नम में है। अब इमाम ने इसमें ये नहीं कहा कि मर्दों के लिए है या औरतों के लिए है, इमाम ने सबको शामिल किया है, मर्द भी और औरतें भी। इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम से मनकूल है कि अल्लाह ताला ने अपने पैगंबर से फरमाया वसयाबका फतहिर, जिसका लफ्जी तर्जमा ये है कि अपने कपड़ों को पाक करो। अल्लाह ताला रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से हम इंसानों तक ये बात पहुंचा रहा है कि अपने कपड़ों को पाक करो। तो जब इस आयत के हवाले से जब तफसील या थोड़ी सी वजाहत मांगी गई तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि कपड़े तो पाको पाकीज़ा ही रहते हैं, लिहाजा यहां जो फतहर का जुमला इस्तेमाल हुआ है, लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, इससे मुराद ये है कि अपने कपड़े ऊंचे रखो ताकि वो नजासत में आलूदा ना होने पाए। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हमारे जो कपड़े होते हैं वो जमीन पर जो भी नजासत पड़ी होती है उससे लगते हैं, और इसी तरह
وہ کپڑا جو ہے ہمارے بدن سے لگتا ہے تو جہاں کپڑا نجس ہوا وہیں پر ہمارا بدن بھی نجس ہو جاتا ہے. ہمیں اس چیز کا علم نہیں ہوتا اور ہم اس نجس بدن سے جا بجا ہر جگہ ہاتھ لگاتے ہیں. تو جہاں ہمارا جسم نجس تھا وہاں پر باقی اور بھی. تو اس حوالے سے ہمیں یہ غور کرنا پڑے گا. ایک اور روایت ہے امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام، صلوات پڑھیے اللہم صلی علی محمد و آل محمد. امام باقر علیہ السلام فرماتے ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک شخص کو وصیت فرمائی کہ خبردار اپنا پیرہن اور پاجامہ بہت نیچا نہ کیجیو کہ یہ علامت تکبر ہے. یعنی رسول فرما رہے ہیں جو بھی شخص اپنے کپڑے کو اتنا لمبا سلوائے، اتنا لمبا کرے کہ اس کا جو لباس ہے وہ زمین سے گھستا ہوا چلا جائے تو رسول خدا فرما رہے ہیں یہ تکبر کی علامت ہے اور ہمیں اس تکبر سے باہر آنا ہے. چونکہ ہم شیعان اہل بیت ہیں، چونکہ ہمارا نسبت، ہمارا تعلق اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام سے ہے، تو جہاں ہمیں اپنی عزت پیاری ہے وہیں پر ہمیں اپنے ائمہ کی عزت کا بھی ہمیں خیال رکھنا ہے انشاءاللہ. کہیں کوئی دوسرا شخص ہمیں دیکھنے کے بعد یہ نہ کہے کہ آپ ایسے ہیں، تو ہو سکتا ہے آپ کے رہبر و رہنما بھی ایسے ہوں. تو اس حوالے سے ہمیں ہر اس چھوٹی چیز کو بھی مد نظر رکھنا ہے. اب لباس کے کیا مسائل ہیں؟ عام طور پر ہم یہ نہیں سمجھتے کہ لباس کے بارے میں بھی کوئی مسائل ہوں گے. نہیں مومنین کرام، اگر آپ کتاب تہذیب الاسلام کا مطالعہ کریں تو آپ کے اٹھنے بیٹھنے، آپ کے ہر معاملے میں جو ہے وہ دین اسلام ہمیں ہمارے اوپر ذمہ داریاں لگاتا ہے. ایک آخری حدیث سے ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں. معتبر حدیث میں منقول ہے حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی حیات طیبہ سے کہ جب مولا کپڑے پہنتے تھے تو آستینوں کو کھینچ کھینچ کر دکھایا کرتے تھے. انگلیوں سے جتنی بڑھ جاتی تھیں ان کو کتروایا کرتے تھے، یعنی کہ ان کو کٹوایا کرتے تھے. مولا کائنات نہ صرف اپنے لیے بلکہ تمام مومنین جو اس وقت مولا کے ارد گرد یا مولا کے پاس ہوتے تھے تو مولا ان کو بھی دکھایا کرتے تھے، ان کو بھی بتایا کرتے تھے، ان کو بھی سمجھایا کرتے تھے. اسی طرح رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جناب ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا کہ جو شخص اپنے کپڑے از روئے تکبر زمین پر گھسیٹتا چلتا ہے اللہ تعالیٰ اس سے رحمت کی نظر سے نہیں دیکھے گا. مرد کا پاجامہ جو ہے وہ زمین کے ساتھ نہیں لگنا چاہیے. تو انشاءاللہ انہی احکامات کے ساتھ، انہی روایات کے ساتھ جو کہ آپ تک بیان کی ہیں، مجھے یہ توقع ہے، مجھے یہ امید ہے کہ آپ انشاءاللہ اس پر من و عن عمل کریں گے اور انشاءاللہ جو یہ باتیں آپ نے سنی ہیں ان باتوں کو انشاءاللہ دوسرے مومنین تک بھی پھیلائیں گے اور اس امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے اس امر میں آپ انشاءاللہ ہمارا ساتھ دیں گے. بہت شکریہ جی.